विशाल फातिमा, आप कहाँ जा रही हैं? क्या है वहाँ पर? दावत खाने जा रही है। क्या खाओगी दावत पे? बोटियाँ। ओ तेरी गार होगी, बोटियाँ खाओगी? हम गाँव जा रहे हैं, अपने गाँव जाके दावत खानी और आपको गाँव भी दिखाएंगे। जी जनाब, आज दावत है गांव में, तो गांव दावत की तैयारी के सिलसिले में बाजार आए थे, कुछ यहाँ से कुछ ज़रूरी सामान लिया है। तो सुबह का टाइम है, धुंध अभी काफ़ी थी, लेकिन हमारा प्रोग्राम था कि हम दावत के साथ साथ गांव में घूमें, तो इसलिए हमने प्रोग्राम बनाया कि यहाँ से शहर से ना जल्द अज जल्द निकला जाए। ये हमारे शहर का बाज़ार है, यहाँ से हमने जैसे सामान लिया और मेन रोड की तरफ निकले हैं। आप सामने अभी देखेंगे बिल्कुल धुंध है, लेकिन हद निगाह फिर भी गुजारा करती है। तो हम आराम सुकून से आस्ता आस्ता गाँव की तरफ जा रहे हैं। आप वीडियो को मुकम्मल देखें, हम आपको गाँव की ज़िंदगी दिखाएंगे और मैं आपको वो स्कूल दिखाऊंगा जहाँ पर मैंने 5 क्लास तक स्टडी की थी। कौन से फाइनली हम गांव पहुंच चुके हैं। तो आज हम आपको, बल्कि आज मैं आपको अपना वो स्कूल दिखाऊंगा जहां पर मैंने 5 क्लास तक पढ़ा था। गंदे हो गए यही वो रास्ता था जो अब आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल छोटा हो गया है। इसी रास्ते से हम आते थे, ये बिल्कुल गांव के साथ ही था। जगह तकरीबन वैसी की वैसी है, क्योंकि जब स्कूल था तो तब भी यहाँ पर एक ही कमरा था और 4 दीवारी तकरीबन नहीं थी, इसमें 4 दीवारी नहीं थी, मुझे अच्छी तरह याद है। एक टीचर आता था जो 5 क्लास तक यहाँ पढ़ाता था। उसके बाद ये जगह ख़त्म हो के यहाँ से स्कूल दूसरी तरफ चला गया है, गांव की दूसरी तरफ, यानी कि आप जहाँ से इस तरफ जाएंगे ना, ये पूरा गांव है। तो अब लड़कियों और लड़कों का स्कूल अलग अलग हो गया, क्योंकि जब मैं प्राइमरी में था तो ये लड़कियों लड़का इकट्ठे स्कूल था। ये तकरीबन 1990 की है। मैंने यहाँ से तकरीबन जो है ना 5 क्लास क्लियर करके तो जलालपुर भटिया में दाखिला ले लिया था। तो ये वो स्कूल है, वो जगह है। ये सब्ज़ी तकरीबन अपने खाने के लिए इन्होंने भेजी है। ये या तो लहसुन है या ये प्याज है। लहसुन नहीं, ये प्याज ही हैं, क्योंकि लहसुन जो है ना वो हमारी जगह पे लगाया जाता है। ये प्याज है। इसके साथ ये जो ढांपी गई है, इसको तूड़ी कहते हैं, और ये ख़ास कर जब सर्दियाँ होती हैं तब ये जानवरों के चारे के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। अभी ये खासी महंगी है, जब गंदम की कटाई होगी तो ये सस्ती मिलेगी, तब लोग इसको इकट्ठा कर लेते हैं। सस्ती मिलने का मतलब यही होता है कि तब इसका सीज़न होता है, गंदम से बनती है, तो इसलिए तब ये महफूज कर ली जाती है और आहिस्ता आहिस्ता ये गाय और भैंसों को जो है ना चारे के तौर पे खिलाई जाती है। ये थोम मैं बता रहा था, ये थोम लगा हुआ, क्योंकि थोम जो है ना लहसुन हमार जगह पे लगाया जाता है। और ये बिल्कुल ये जो है ना, ये मूलियाँ लगी हुई हैं और ये लगे हुए हैं शलगम। ये शलगम है। ये क्या लगा हुआ है? शलगम। कौन से वाला शलगम है? नहीं पता। दिखाओ ना। ये आपके पाँव के पास नीचे क्या लगी है? क्या? ये मूलियाँ लगी हुई हैं। मूलियाँ? ये जब 1990 में यहाँ गांव में होता था तो ये रास्ता काफ़ी चौड़ा होता था। ये बिल्कुल ये मेरा आप जो लेफ़्ट पे दीवार देख रहे हैं ना, ये जो यहाँ से ये शुरू हो रही है, ये हमारे घर की दीवार होती थी। तो तकरीबन दीवारें तब कच्ची और इतनी ऊंची नहीं होती थी, हम दीवार फलांग के इस रास्ते पे आ जाते थे, जो अभी काफ़ी छोटा हो गया। पहले तो यहाँ से तकरीबन रेड़ा वगैरह गुजर जाता था। तो आगे एक दुकान होती थी करियाने की, जहाँ से मुझे अच्छी तरह याद है कि तकरीबन 1 रुपए में 4-5 टाफ़ियाँ मिल जाती थी, 6-6 टाफ़ियाँ 1-2 रुपए की बोतल हुआ करती थी।
اور تلوں والی روڑیاں اور مونگ پھلی لے کے ہم کھاتے تھے یہاں سے. یہ جو جس سکول میں نے پڑھائی کی تھی 1990 تک 5 کلاس تک، وہاں سکول بند ہونے کے بعد وہ سکول اس سائڈ پہ شفٹ ہو گیا تھا. یہ آگے آئیں گے، ایک بہت پرانی بورڈ ہے، بورڈ کے ساتھ ہی وہ سکول ہے. جیسا ایک چیٹا پیس دیکھا میں نے جب سے آیا ہوں. کون سا؟ یہ والا. اچھا، یہ آپ میری دائیں طرف ایک نہر دیکھ رہے ہیں جو بالکل ابھی سوکھ چکی ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 1990-92 کے درمیان یہاں پر اس میں کافی پانی ہوتا تھا اور گرمیوں میں ہم یہاں پر آ کے نہایا کرتے تھے. جو ایسا وقت کے ساتھ ساتھ شاید اب اس میں کبھی پانی آتا ہوگا یا نہیں، کیونکہ گاؤں میں میرا چکر اکثر نہیں لگتا. لیکن اس نہر کے حالات دیکھتے ہوئے ایسے ہی محسوس ہو رہا ہے کہ یہ تقریباً سوکھ چکی ہے، یہاں شاید ہی پانی آتا ہو. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے اپنی بھینسیں وغیرہ باندھی ہوئی ہیں. تو یہ روڈ کے ساتھ کافی یعنی کہ کوئی صاف ستھرا ماحول نہیں ہے، لیکن گاؤں کے پھر ماحول ایسے ہی ہوتے ہیں جو رونقیں ہوتی ہیں گاؤں کی. یہیں کیمری کے اندر ٹربو لگی ہوتی نا، تو اس سے تیز ہونا تھا. اس کا باڈی کا ویٹ اس سے چھوٹی ہے. 2700 cc انجن ہے اس کا. زین کتے سے ڈر کر ہو رہا ہے. یہ بلا کتے کاٹنے والے نہیں ہیں، بالکل کاٹنے والے نہیں ہیں. کیا لگے ہوئے ہیں؟ یہ گھاس ہے، کو کا کھانا ہے. یہ اس کو کہتے ہیں گھاس، کو کا چارہ ہے. کبھی آتی ہے ادھر گائے پاپا بالکل نہیں جا کے نہیں ڈرتی. دیکھو تو آپ باہر آ کے ڈرنا تو نہیں چاہیے نا. پاپا میں اچھی بچی ہوں نا. آپ اچھی بچی. فاطمہ یہ پتا ہے آپ کے لیفٹ میں کیا ہے؟ یہ جو جاتے جاؤ آگے چلو نا. ہاں آپ کی ماما پتہ ان کو کیا کہتی تھی؟ قبریں کہتی تھی، بڑی بڑی قبریں. یہ توڑی پڑی ہی ہے. یہ شاید کسی نے اپنے لیے تربوز لگایا ہوا ہے. ہاں ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ. یہ دیکھو گونگلو نہیں، تھوم لگا ہے. چلو لو. یہ ایمان پالک لگی ہے، پالک ہے ساری. پالک ہی ہے نا، ختم ہو گئی. گونگلو کتنے نہیں؟ مولیاں نہیں، گونگلو نہیں. مولی تیار ہی ایک پاٹ کھاں بلا نکی ران دے نا خراب کرس. وڈے کو نالا نے پاٹ لئی گونگلو. مولی ادھی پٹی ہے نا، تروڑ لئی ہے. کون سے والے؟ وہ پھول ہے. بڑی گل وہ لے کے آ منڈے جی. مولی پٹی ہے بڑی وڈی ساری سونی پٹی. وے گا ساری پٹی ہے. تو ادھی تروڑ لی تھی، ٹل نہیں لایا صحیح. چلو یہ پیچھے سرسوں ہے، یہ بھی بطور چارہ استعمال ہوتا ہے اور اسی میں سے ساگ پکانے کے لیے نکالا جاتا ہے. بھاگ گزار گوٹ کیا کہتی؟ میں ٹھہرا گوٹ کو پکڑ لوں تھوڑا سا. گوٹ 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 آ جاؤ.
ڈوگی سے شال ڈال کے بھاگ گئی ہے، وہ دیکھو کھا جا رہی. پھر آپ تو بول رہے تھے میں ڈر نہیں لگتا ہے ڈوگی سے. گھومو یہ ڈوگی میں ہی اٹھا لوں بھائی آپ کو. کیوں اٹھا لوں؟ نانا میں کس سے ڈر لگتا ہے مجھے یہ بتاؤ، ڈر کس سے لگتا ہے؟ ہاں یہ گوبر ہے. آپ شور نہیں کرو اتنا، چپ کر کے بیٹھو. زین آپ نے کیا کھانا ہے؟ ٹکی اور ساتھ روٹی. ہاں